खुश आमदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग मुझे देख रहे हैं न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। इंतहाई अहम दिन आज अदालत में मगविया बच्ची केस का, और जब वो ख़त्म हुआ दिन तो सबसे बुरा दिन कह सकते हैं अब तक इन 4 महीनों में ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद के लिए। जी हाँ, क्योंकि आज उनके खिलाफ पुलिस का चालान एडमिट कर लिया गया अदालत की जानिब से, और ये उसके अंदर जो इल्ज़ामात थे वो तमाम इल्ज़ामात मा सवाए रेप के इल्ज़ाम के वो एडमिट कर लिए हैं अदालत ने, यानी कि किडनैपिंग फॉर सेक्सुअल ट्रैफिकिंग, ये सारे के सारे इल्ज़ामात पर अब ट्रायल होगा ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद का। रेप का मामला बिल्कुल संजीदा है, वो भी है, और वो एमएलओ से जुड़ा है। एमएलओ बच्ची का होगा, उसके बाद मेडिको लीगल के बाद जो है वो बच्ची के रेप के हवाले से फैसला करेगी अदालत, लेकिन मेडिको लीगल भी होगा और इसके अलावा सेक्सुअल ट्रैफिकिंग का भी केस चलेगा। इसके अलावा किडनैपिंग और फोर्सफुल किडनैपिंग का केस भी चलेगा। तो एक तरह से देखा जाए तो मेहदी अली काज़मी, जिब्रान नासिर साहब की एक बहुत बड़ी जीत का दिन है आज, और एक इंतहाई बुरी खबर का दिन है ज़हीर अहमद, शब्बीर अहमद और उनसे जुड़े हुए गैंग के लिए। ये आज की सबसे अहम और धमाकेदार खबर है। इस सारे मामले में अब आगे क्या होगा, सबसे बड़ी बात जो कि अब आगे होने क्या जा रहा है इस पूरे मामले में। अगर फ़र्ज़ करें कि अदालत में प्लीड करें, जैसा कि करने की उम्मीद है, कि ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद कहें कि हमने ये काम नहीं किया, ना ही हमने सेक्सुअल इंटेंशन से, ट्रैफिकिंग की इंटेंशन से ये काम किया, ना ही हमने किडनैपिंग की, ना ही हमने कोई टॉर्चर किया, तो फिर इसके मुहर्रिकात क्या होंगे, इसके लिए उनको क्या कुछ साबित करना पड़ेगा और किस किस चीज़ को झुटलाना पड़ेगा। सबसे पहले तो उन्हें ये बात झुटलानी पड़ेगी कि जी वो टैक्सी वाला जो ले कर के गया लड़की को कराची से लाहौर, वो किधर है। जैसा कि हमारी इत्तलात हैं, हमने आपको वीडियो में बताया था कि लड़की टैक्सी पे नहीं, वाइट टोयोटा कोरोला लाहौर की नंबर प्लेट की गाड़ी, जिसकी ओनरशिप जो है, जो रजिस्टर्ड है एक खातून के नाम पर जो लाहौर की रिहायशी हैं, उस पर गई। तो फिर ये कि या तो गाड़ी या टैक्सी का वर्जन है लड़की का और ज़हीर अहमद का, टैक्सी वाला भी बताना पड़ेगा और टैक्सी के हाल हुलिया भी बताना पड़ेगा, क्योंकि एक बात जो सबसे काबिल गिरफ्त है ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद के लिए, वो ये कि वो मौजूद थे 16 अप्रैल को कॉल डेटा रिकॉर्ड के मुताबिक कराची में। जी हाँ, कराची में 16 अप्रैल, जिस दिन बच्ची कराची से लाहौर के लिए रवाना हुई है, उस दिन ज़हीर और शब्बीर का कॉल डेटा रिकॉर्ड कराची का है। इसको गलत साबित करना पड़ेगा। ये कैसे गलत साबित करेंगे, ये है वो मामला। दूसरी बात जो कि समझ में आती है और जिसका जवाब जो है वो ज़हीर और शब्बीर को देना पड़ेगा अब जब ये मुकदमा आगे बढ़ेगा, वो ये कि आप कैसे कह सकते हैं और आप इसको कैसे डिनाई कर सकते हैं कि बच्ची को वरगला कर यहाँ से नहीं ले जाया गया। इसके लिए उनको जो पबजी की इंटरेक्शन है सारी की सारी, चाहे वो 1 साल से चल रही हो चाहे 2 सालों से चल रही हो, वो सबूत के तौर पर पेश करनी पड़ेगी ज़हीर अहमद को कि उसने कोई ऐसी बात नहीं की लड़की से जिसमें ये शायबा आता हो, ये शुबा आता हो कि उसे कहा जा रहा है कि तुम अपने घर को अपनी वालदैन की मर्ज़ी के बगैर छोड़ करके निकल आओ। अगर ऐसा साबित कर पाए ज़हीर अहमद तो उनकी बचत है, नहीं तो फिर वो शिकंजे में आएंगे। इसी तरह ये बात जो कि बार बार कही गई पिछले 4 माह के अंदर कि जी रिश्ता भेजा था ज़हीर अहमद ने लड़की के घर पे, जिसे मेहदी अली काज़मी और उनकी वालदा ने ठुकरा दिया था, इसके लिए भी एक जायज़ सबूत देना पड़ेगा कि वाकई कोई रिश्ता आया था। इसके लिए सबसे अहम बात ये कि कोई कन्वर्सेशन हुई होगी, जैसा कि ज़हीर अहमद भी कहता है कि उसकी मेहदी अली काज़मी साहब से फ़ोन पर बात होती थी, मैसेजेस का तबादला होता था,
وہ میسیجز اور وہ فون کال ریکارڈ جو ہے وہ دینی پڑے گی ظہیر احمد کو، کیونکہ یہ دعویٰ ظہیر احمد کا ہے اور مسلسل ہے اور شدت سے ہے کہ مہدی علی کاظمی صاحب اس کی رشتے پہ نہیں مان رہے تھے، بلکہ انتہائی حقارت سے اس معاملے کو لیتے تھے۔ یہ دوسری بات ہو گئی۔ تیسری بات کہ سیکشول ٹریفکنگ کے نیت سے یہاں سے اغوا نہیں کیا تھا بچی کو، اس کا بھی جواب دینا پڑے گا، کیونکہ سارے شواہد یہ بتاتے ہیں کہ لڑکی کے ساتھ ایک نہیں دو نہیں کئی لوگوں نے تعلق جوڑنے کی کوشش کی ہے۔ یہ انتہائی بھیانک خبر ہے جو آج سے تقریباً ایک ہفتے قبل ہم نے آپ کو دی تھی کہ شبیر احمد نے بھی ریپ کیا ہے اس بچی کا، جو کہ جیٹ کہتا ہے اپنے آپ کو اس بچی کا، اور یہ کہ مجبور کیا گیا اس لڑکی کو کئی دفعہ کہ وہ دیگر مردوں سے بھی اپنے تعلق جسمانی جوڑے، تو یہ چیز بھی سیکشول ٹریفکنگ کے زمرے میں آتی ہے۔ اس کے بھی شواہد دینے ہوں گے کہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس کا بھی جواب دینا پڑے گا کہ کیسے ملٹیپل پاسپورٹس بن گئے مغویہ بچی کے بھی اور ظہیر احمد کے بھی۔ یہ کون لوگ تھے جبکہ اصلی پاسپورٹ تو اصلی ڈاکومنٹس تو والدین کے پاس موجود تھے لڑکی کے، تو پھر وہ کون لوگ تھے، انہوں نے کس طرح سے لڑکی کے یہ پاسپورٹس بنوائے اور کس نیت سے بنوائے، کہاں لے کے جایا جا رہا تھا بچی کو، کیونکہ پاسپورٹ پاکستان میں ٹریول کرنے کے لیے ضروری نہیں ہوتا، پاسپورٹ تو ظاہر ہے بین الاقوامی ٹریول کے لیے ضروری ہے۔ تو یہ کہاں لے کے جانا چاہ رہے تھے بچی کو، کیا کرنا چاہ رہے تھے، اس کا بھی جواب دینا ہوگا۔ اور جیسا کہ ہم نے آج سے 2 ماہ قبل ایک اپنی بریکنگ نیوز میں بتایا تھا کہ کہاں کہاں کے ٹکٹس باضابطہ ریزرو کروائی گئی ہیں فلائٹس، بچی کو کہاں کہاں لے جانے کی نیت ہے، اور یہ وہ ساری ڈیسٹینیشنز تھی، یہ وہ سارے مقام تھے جہاں پہ لڑکیوں کی جسمانی کاروبار زوروں پر ہوتا ہے۔ یہ ساری وہ جگہیں ہیں جو کہ اپنی غلط شہرت رکھتی ہیں اس وجہ سے۔ تو یہ اب سارے سوالات ہیں اور یہ تمام الزامات ہیں جن کے حوالے سے ٹھوس شواہد عدالت کے پاس بھی موجود ہیں، میڈیا کے اوپر بھی بے شمار شواہد موجود ہیں، اور ان سبوں کا اب جواب دینا ہوگا ظہیر احمد کو اور شبیر احمد کو۔ اور یہ بات کہ جب اب یہ مقدمہ آگے چلے گا تو پھر بات قدیر احمد تک بھی پہنچے گی۔ یہ گزشتہ ہفتے یاد ہے، آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ہم نے ایک بریکنگ نیوز دی تھی جس میں قدیر احمد کا جو سالہ ہے اس نے جو ہے بہت ساری باتیں اگلی تھیں، جس کو ہم نے باضابطہ ویڈیو پہ فلم بند بھی کیا تھا۔ وہ چیزیں بھی جب کھلیں گی تو قدیر احمد کا رول سامنے آئے گا، اور کوئی اس میں شک نہیں ہونا چاہیے کہ عدالت اسے بھی کہے گی کہ آپ اب شامل تفتیش ہو جائیں اور آپ بھی اس کیس میں شامل ہو جائیں۔ تو یہ ایک ساری صورتحال بن رہی ہے آج کی اس پورے ڈیولپمنٹ کے بعد۔ بہت مثبت ڈیولپمنٹ ہے مہدی علی کاظمی صاحب کے لیے، جبران ناصر صاحب کی ایک طرح سے جیت ہے، پہلی جیت ہے، انیشیل جیت ہے، لیکن بہت اچھی جیت ہے، اور اس میں شاباشی دینی پڑے گی۔ گو کہ ہم نے تنقید بھی بہت کی ہے، لیکن جو تفتیشی افسر ہیں سعید رند صاحب، انہوں نے ایک مفصل چالان بنایا ہے جو کہ آج عدالت نے ایڈمٹ کیا ہے۔ گو کہ عدالت ابھی میڈیکو لیگل کے باعث نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ ریپ کا چارج اس میں شامل نہیں کر رہی، جو کہ بات سمجھ میں آتی ہے، بلکہ یہ اس بات کو تقویت دیتی ہے کہ اب میڈیکل لیگل ہونے کے بعد ریپ کا معاملہ اتنی ہی شدت سے آئے گا جتنی شدت سے آنا چاہیے، کیونکہ پھر اس پہ مہر تصدیق ثبت ہو جائے گی کہ بچی کا ریپ ہوا ہے، اور پھر یہ معاملہ ایک نئی نوعیت اختیار کرے گا، ایک ایسے رخ پہ جائے گا جہاں پہ بچنا ظہیر احمد کے لیے اور شبیر احمد کے لیے انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ اس کیس کے اوپر لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ صرف اور صرف آپ کو نیوز 360 پہ ملے گی، اور ایکسکلوسیو ڈیٹیلز ملیں گی کہ بیک گراؤنڈ میں کیا ہو رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔